बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ये रिस्क का जिम्मा अल्लाह ताला ने अपने जिम्मे ले लिया। अल्लाह ताला रिस्क पहुंचा कर रहते हैं, ये पक्की और सच्ची बात है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिस्कुहा। जमीन में जो भी कोई जानदार है उसका रिस्क हमारे जिम्मे है। अल्लाह ताला रिस्क पहुंचाते हैं समंदर में मछलियों को, हवा में परिंदों को और जमीन पर इंसान को। हर एक को उसका रिस्क पहुंचता है। इंसान तो फिर भी जमा करके रखता है, लेकिन परिंदे कौन सा जमा करते हैं? कोई है परिंदा जो अपने घोंसले में जमा करके रखता हो? कोई नहीं रखता। रोज अल्लाह पर भरोसा करके निकलते हैं और अल्लाह ताला रोज इनको रिस्क अता फरमा देते हैं कि दरवेश और परिंदे ये अपने पल्ले रिस्क नहीं बांधा करते। जिनको अल्लाह पर भरोसा होता है उनको रिस्क हमेशा मिला करता है। रोज अल्लाह इनको रिस्क अता फरमा देते हैं। रिस्क का मामला ऐसा है, बिलों में चींटियों को रिस्क देता है, पानी के अंदर मछलियों को रिस्क देता है। हम समझते थे ये जो बड़ी वहील मछलियां होती हैं ये बड़ी बड़ी मछलियों को खाती होंगी और टनों के हिसाब से ये गोश्त खाती होंगी, तब इनका काम चलता होगा। लेकिन जब पढ़ा तो ये पता चला कि नहीं, इनकी ग़िज़ा पानी के अंदर छोटे छोटे ज़र्रात हैं जो हमें आँख से नज़र नहीं आती। ये पानी अपने अंदर लेती हैं और वो छोटे छोटे ज़र्रात फिल्टर करके पानी निकाल देती हैं। ज़र्रात टनों के हिसाब से इनकी ग़िज़ा बन जाते हैं। वाह रे मौला, रिज़्क़ का बंदोबस्त परवरदिगार ने कर दिया है। एक साहब थे, वो अपनी फैमिली के साथ पहाड़ी इलाके में घूमने फिरने गए। एक पहाड़ पर गोल खूबसूरत सा पत्थर था। उस पर जब उनकी नज़र पड़ी तो उनकी बेटी ने कहा कि मम्मी वो पत्थर देखो, जैसे हमारे ड्राइंग रूम का कलर है बिल्कुल इससे मैच करता है। माँ ने कहा बेटी उठा लो। वो गोल सा पत्थर था, छोटा सा, उन्होंने उठा लिया। उनकी बीवी ने कहा कि हम सफ़र की यादगार के तौर पर इसको ड्राइंग रूम में रख लेंगे। 2 साल वो पत्थर उनके ड्राइंग रूम में रहा। एक दिन उनकी बीवी सफाई कर रही थी। खुद उसने जो पत्थर को उठाया तो वो फिर उसके हाथ से फिसला और फर्श के ऊपर गिर के 2 टुकड़े हो गया। उसने देखा कि इसके अंदर एक सुराख है, उसमें से एक कीड़ा निकलकर जमीन पर चल रहा है। हैरान हुई कि 2 साल से पत्थर हमारे घर पर है। ए मालिक, तू कितना बड़ा है कि बंद पत्थरों में भी तू कीड़ों को ग़िज़ा पहुंचाता है। लिहाजा ये हकीकत है कि रिस्क जिसका हो उसका मिलकर रहता है। एक साहब कोयटा पाकिस्तान का एक शहर है, उसमें रहते थे। उनका बेटा था कोई 7-8 साल का। अब ये बच्चे छोटे जो होते हैं ये कोई ना कोई उल्टी सीधी हरकत करते रहते हैं। मशहूर है बकरी, बंदर, बच्चा, ये तीनों कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, आराम नहीं करते। इनको वो बैठा हुआ चने खा रहा था और वो भी कैसे हाथ से उठाकर उछालता और फिर मुंह से कैच करता, फिर उछालता, कैच करता। अल्लाह ताला की शान के बेध्यानी में जो उसने दाना फेंका वो सीधा नाक के अंदर चला गया। उसने जल्दी से उंगली लगाई तो और अंदर फंस गया। अब वो माँ के पास आया, अम्मी ये हो गया है। अब माँ समझदार थी, वो कहने लगी इसने पहले से इतना आगे पहुँचा दिया, अगर मैंने कोशिश की तो ऐसा ना हो कि ये और अंदर चला जाए, जख्म हो जाए। मगर अजीब अल्लाह ताला की शान कि उसी दिन उन्होंने लाहौर आना था अपने किसी अजीज की शादी के सिलसिले में और 1.25 घंटे फ्लाइट में बाकी रह गया था। बस अभी वो माँ इससे बात कर ही रही थी, इतने में खाविंद घर आया। कहने लगा मुझे दफ्तर से आते हुए देर हो गई, जल्दी से अब सामान उठाओ, चूँकि 15 मिनट एयरपोर्ट पर पहुँचने में लगेंगे और घंटा पहले रिपोर्ट करनी होती है। मैं फ़्लाइट मिस करना नहीं चाहता और बुकिंग है। इसकी बीवी ने कहा जी इसके साथ तो ये हो गया है। उसने कहा कि इसकी शरारत का नतीजा है। अब ये 1.5 घंटा बर्दाश्त करें, हम वहाँ लाहौर पहुँच जाएंगे तो वहाँ जाकर हमारे एक कजिन डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, इनसे निकलवा लेंगे। बच्चे को माँ ने समझाया, बेटा 1.5 घंटा की बात है, तू इसको बर्दाश्त कर ले, वहाँ जाकर निकलवा लेंगे। ये लाहौर पहुँच गए। इससे आगे जिस शहर पर पहुँचना था सामान रखा, उसने बच्चों को लिया और अपने कजिन के घर जा पहुँचा। जब वहाँ पर पहुँचा तो कजिन बाथरूम में नहा रहा था।
اس کی بیوی نے اس کو بٹھایا ڈرائنگ روم میں اور کہا جی بس جیسے ہی وہ واش روم سے باہر آتے ہیں ابھی آپ کے پاس آئیں گے، آپ بیٹھے، میں کچن میں چائے بناتی ہوں۔ وہ چائے بنانے چلی گئی، یہ انتظار میں بیٹھ گئے۔ اتنے میں اس بچے کو چھینک آئی اور چھینک ایسی زور کی تھی کہ ناک میں سے وہ دانہ فرش پر گرا۔ ڈاکٹر صاحب کے یہاں ایک مرغی تھی، وہ قریب پھر رہی تھی، اس نے دانے کو کھا لیا۔ اب دیکھیے وہ دانہ اس مرغی کی غذا تھی، اب وہ 1000 میل سے زیادہ دور کیسے پہنچے؟ اللہ نے اس کو پہنچانے والا بنا دیا۔ واہ میرے مالک، یاد رکھے اگر کسی پہاڑ کے نیچے کوئی دانہ ہو اور وہ کسی کا رزق ہے تو بندہ جب تک اس رزق کو نہیں کھا لے گا تب تک اس کو موت نہیں آ سکتی۔ اس بارے میں اپنے رب پر یقین پکا کر لیجئے کہ جو میرے مقدر میں ہے پروردگار نے مجھے پہنچانا ہے۔ نحن فمسنا بینہم معیشتہم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ رزق تو ہم نے تقسیم کیا ہے، اب اللہ رب العزت پہنچا دیتے ہیں۔ ایک اور قصہ آپ کو سناتی ہوں، ویڈیو کو اسکپ مت کرنا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کر دینا۔ ایک مسجد کے عالم نے مسئلہ بیان کیا کہ بھائی جس کا رزق ہو اس کو ضرور پہنچ کر رہتا ہے۔ ایک نوجوان ان پڑھ دیہاتی تھا، اس نے کہا یار اس کو آزماتے ہیں کہ میں جب نہیں کھاتا تو مجھے رزق کیسے پہنچے گا۔ اس نے کھانے پینے سے ہڑتال کر ڈالی۔ ماں نے اس کے بریانی بنائی، بیٹے کھا لے، کہا میں نہیں کھانا۔ ماں نے بہت سمجھایا، وہ مانتا ہی نہیں تھا۔ اللہ کی شان، دوپہر کا وقت ہو گیا، ماں منت سماجت کرتی رہی۔ جب اس نے دیکھا کہ ماں مجھ پر بہت ہی زیادہ زور ڈال رہی ہے تو وہ وہاں سے اٹھ کر بستی کے قریب کھلی سی جگہ تھی، درخت تھے، وہاں جا کر آرام کرنے لگا۔ وہاں جا کے درختوں کے درمیان سو گیا۔ اماں بیچاری اس کے پیچھے ناشتہ لے کر چلتی رہی، وہ بھی وہیں پہنچ گئی۔ بیٹے کچھ کھا لے، اس نے کہا۔ امی مجھے آپ مجبور نہ کریں، میں نے نہیں کھانا۔ خیر اس کے کاموں میں دیر ہو رہی تھی، اس کا کھانا وہیں رکھ دیا اور آ گئی۔ اب اس کو بھی گرم گرم مہک آ رہی تھی کھانے کی اور اس کا جی بھی چاہ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر تھوڑا دور لیٹ گیا، تھوڑا اور آگے کہ مجھے کھانے کی خوشبو ہی نہ آئے۔ اللہ تعالیٰ کی شان کہ کچھ لوگ چور تھے، وہ دوپہر کے وقت جب گرمی کی شدت ہوتی اور لوگ گھروں میں دبک کر بیٹھ جاتے اس وقت وہاں بیٹھ کر پلاننگ کرتے تھے۔ اب جب وہاں پہنچے ان میں سے جو ایک نے کھانے کی مہک سونگھی تو کہنے لگا یار یہ تو بڑا مزیدار کھانا ہے۔ وہ اٹھا کر لے آیا۔ ان کا جو بڑا تھا وہ سمجھدار تھا، وہ کہنے لگا نہیں مت کھانا، ہو سکتا ہے کسی نے اس میں زہر ملا دیا ہو اور ہمارے لیے ہلاکت ہو۔ اس نے کہا کون ملا سکتا ہے؟ کہنے لگا اچھا جس نے ملایا ہوگا وہ قریب ہی ہوگا، ذرا دیکھو۔ اب وہ جو ادھر چلے تو یہ صاحب پڑے ہوئے مل گئے، انہوں نے ان کو پکڑ لیا اور کہنے لگے اچھا مکاری کرتا ہے، چل کھا اس کھانوں کو۔ وہ کہتا ہے کہ جی میں نے نہیں کھانا۔ اب ان کو پکا یقین ہو گیا کہ اس نے ہی کچھ ملایا ہے۔ وہ کہنے لگے کہ کھا، کہتا ہے میں نہیں کھاتا۔ اب انہوں نے جوتے اتارے اور اس کو لگانے شروع کر دیے، خوب جوتے مارے۔ جب ٹکا کے اس کی پٹائی کی تو چوروں کے سردار نے کہا کہ زبردستی اس کے منہ میں ڈالو۔ اب ایک نے اس کا منہ کھولا، دوسرے نے زبردستی لقمہ ڈالا، تیسرے نے جوتے لگائے۔ جب لقمہ اندر گیا کہنے لگا مارو نہیں، میں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ کہا بات یہ ہے؟ کہنے لگا جی اصل وجہ تو یہ تھی کہ اس میں کوئی زہر نہیں ہے۔ بہرحال آپ لوگوں نے جتنا مار لیا اتنا ہی کافی ہے، خدا کے واسطے اور کچھ نہ کھو۔ خیر انہوں نے چھوڑ دیا۔ اب یہ گھر آ گیا، روٹی کھانی شروع کر دی۔ جب اگلا جمعہ کا دن آیا تو مولانا صاحب نے پھر آگے اپنا مسئلہ چھیڑا، مزید آیتیں اور حدیثیں بتائیں، یہ غور سے سنتا رہا۔ جب جمعہ پڑھ لیا تو اٹھا اور مولانا صاحب سے آ کر ملا، کہتا ہے مولانا صاحب آپ مسئلہ ادھورا بیان نہ کیا کریں۔ انہوں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے لگا کہ آپ نے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ جس کا رزق ہوتا ہے اس کو پہنچ کے رہتا ہے، یہ ادھورا ہے۔ پورا مسئلہ یہ ہے کہ جس کا رزق ہوتا ہے اس کو پہنچ کے رہتا ہے اور اگر نہیں لیتا تو جوتے کھا کر لینا پڑتا ہے۔ واہ میرے مولا، آپ کیسے دینے والے رزاق ہیں، کیسے پہنچانے والے رزاق ہیں۔ اللہ رب العزت نے رزق کا ذمہ لے لیا ہے۔